नाज़रीन, ड्रामा का आगाज़ एक ऐसे सीन से होता है जो नाज़रीन के दिलों की धड़कनें तेज़ कर देता है। नाज़रीन, सबसे पहले सीन में आप देखेंगे सालार जो अपने आलीशान कमरे में गुस्से से बपरा फिरा हुआ है, चीज़ें इधर-उधर फेंक रहा है। उसकी आंखों में सुर्ख डोरे साफ बता रहे हैं कि वो इस निकाह को अपनी आज़ादी पर शब खून समझ रहा है। दूसरी तरफ नूर जो दुल्हन के जोड़े में मलबूस है, मुसल्ले पर बैठी सिसकियां भर रही होती है। अब नाज़रीन, ड्रामा का सबसे बड़ा डायलॉग तब गूंजता है जब सलार नूर के करीब आकर हकारत से कहता है, तुम इस घर की मलका बनने के ख्वाब देख रही होगी नूर, लेकिन याद रखना इस कमरे की दीवारें तुम्हारी खामोश चीखों से भर जाएंगी, मगर तुम्हें मेरी मोहब्बत कभी भी नसीब नहीं होगी। अब यहाँ पर ड्रामे के आखिरी हिस्से में ताई जान जो कि सलार की माँ है उसको दिखाया जाएगा, जो अपनी फतेह पर मुस्कुरा रही होती है, लेकिन इनके पीछे खड़ी साजदा उसकी आंखों में छुपा खौफ ये बता रहा है कि ये शादी किसी बड़ी तबाही का पेश खैमा है। नाज़रीन, प्रोमो में जैसा कि एक सवाल उठाया गया है जिस पर ये ख़त्म होता है कि क्या जायदाद की खातिर किया गया ये निकाह दो जिंदगियों को राख कर देगा। ये सब कुछ हम देखेंगे आज के एपिसोड में, यही डिटेल से जानेंगे। सुहाग रात या सजा की रात। नाज़रीन, मैं आपके साथ मुकम्मल डिटेल से ये शेयर करता चलूँ कि किस्त का बाकायदा आगाज़ वहीं से होगा जहां पिछली किस्त ख़त्म हुई थी। नूर जो अपनी ताई के वादों पर एतबार करके इस रिश्ते में बंध तो गई थी, उसे अंदाज़ा नहीं था कि सलार का रवैया इतना जारहाना होगा। कमरे में कदम रखते ही सलार ने जिस तरह नूर को ठुकराया, वो मंजर दिल दहला देने वाला था। सलार ने वाज़ह कर दिया कि वह इस शादी को सिर्फ एक कागजी मुआहदा समझ रहा है जो इसने अपनी विरासत बचाने के लिए किया है। इसने नूर को बावर कराया कि वो इसकी नज़र में सिर्फ एक गरीब रिश्तेदार है जिसे उसकी माँ ने तरस खाकर इसके पल्ले बांध दिया है। नूर की खामोशी इसकी कमज़ोरी नहीं बल्कि इसका सदमा था। वो इस शख्स को देख रही थी जिसे उसने बचपन से इज्जत दी, मगर आज वही शख्स उसकी इज्जत नफ्स को पमाल कर रहा है। नाज़रीन, अब यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि अगली सुबह घर का माहौल भूजल सा होता है। साजदा जो पहले हैदराबाद जाने पर बस जिद थी, अब अपनी बेटी के मुरझाए हुए चेहरे को देखकर अंदर ही अंदर टूट रही होती है। उसे यहाँ पर एहसास होने लगता है कि उसने अपनी बेटी को एक ऐसी जहन्नम में झोंक दिया है जहाँ आगे सिवा आग के कुछ भी नहीं है। उधर ताई जान का किरदार एक शातिर सियासतदान की तरह उभर कर सामने आ चुका है। वो जानती थी कि सलार नाराज है, मगर उन्हें इस बात की फिक्र नहीं थी। उनके लिए अहम ये था कि नूर अब इस घर की बहू बन चुकी है और जायदाद की अब खानदान से बाहर नहीं जाएगी। ताईजान ने नूर को किचन में बुलाकर नसीहत की, बेटा, मर्द शुरू में ऐसा ही होता है, तुम अपनी खिदमत और शराफत से उसे राम कर लोगी। मगर वो ये भूल गई कि जो जख्म रूह पर लगते हैं वो खिदमत से नहीं भरा करते। नाज़रीन, इस किस्त में ख़ानदान के दिगर अफराद का रवैया भी बदलता हुआ दिखाया गया है। सलार के वालिद जो अब तक खामोश तमाशाई बने हुए थे, उन्होंने सलार को समझाने की कोशिश की, मगर सलार ने साफ साफ कह दिया कि उसे इस घर में अब दम घुटता महसूस होता है। नाज़रीन, अब दूसरी तरफ कज़न, वो कज़न जिससे नूर की शादी हैदराबाद में तय हो रही थी, उसका फ़ोन साजदा को होता है, जो कहानी में एक नया तजस्सुस पैदा कर देता है। वो फ़ोन पर साजदा को धमकाता है कि ये शादी उसे मंजूर नहीं है और वो नूर को हासिल करके ही रहेगा। ये मोड़ ज़ाहिर करता है कि नूर के लिए मुश्किलात अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि एक नया महाज खुलने वाला है। नाज़रीन, ड्रामे में एक नया मोड़ तब आता है जब सलार अपनी ऑफिस जाता है, जहां उसकी मुलाकात उसकी दोस्त या मुमकिन साबका मोहब्बत जो उसकी पुरानी मोहब्बत थी उससे होगी। वो सलार को उसकी अचानक शादी पर ताने देती है, जिससे सलार का गुस्सा मज़ीद भड़क उठता है। वो घर वापस आकर सारा नज़ला नूर पर गिरा देता है। एक सीन में दिखाया जाएगा कि नूर ने सलार के लिए खाना लगाया, मगर सलार ने पेट को ठोकर मारी और कहा, इसे नूर के हाथ का बना कुछ भी कबूल नहीं है। ये मंजर इस बात की अक्कासी करता है कि सलार सिर्फ नाराज़ नहीं है, बल्कि वो नूर से नफरत करने लग चुका है, क्योंकि उसे लगता है कि नूर भी उसकी माँ की इस साजिश में शरीक थी। अब नूर की वही दोस्त जो उसे पहले खुदकुशी से रोक चुकी थी, एक बार फिर उसे हौसला देती है। वो उसे यहाँ पर समझाती है कि अब वो इस घर की इज्जत है और उसे
رو کر نہیں بلکہ لڑ کر اپنا مقام بنانا ہوگا۔ نور اپنی آنکھیں پوچھتی ہے اور فیصلہ کرتی ہے کہ وہ اب سالار کی بدتمیزیوں پر خاموش نہیں رہے گی۔ ناظرین، اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ ڈرامہ کی جو قسط ہے، اس میں جو ڈائلاگ ڈلیوری تھی وہ بہت ہی زیادہ کمال کی تھی۔ اب یہاں پر نور کی جو ایکٹنگ ہے، اس کی بے شک رونے والی ایکٹنگ ہے جیسی بھی ہے، اس نے یہاں پر جو ایکٹنگ کے گن دکھائے ہیں وہ بہت کمال کے تھے۔ ایک جو کریکٹر میں جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ یہاں پر اس میں وہ چیز دکھائی گئی ہے۔ اور سالار جو اتنا زیادہ بدتمیز دکھایا گیا ہے وہ آگے چل کر کیا کیا کچھ رنگ لائے گا، یہ سب کچھ بھی ہم مزید آنے والے ایپیسوڈ میں ناظرین دیکھتے ہی جائیں گے۔ اب کہ اس کے آخر میں ایک بہت ہی جذباتی منظر آپ کو دکھایا جائے گا، جہاں نور اپنے والد کی تصویر کے سامنے کھڑی ہو کر ان سے باتیں کرتی ہے، ان سے باتیں کرتے ہوئے کہتی ہے، بابا آپ کہتے تھے کہ سچائی اور صبر کبھی ضائع نہیں جاتے، آج میں صبر کر رہی ہوں، دیکھوں گی کہ سالار کی نفرت جیتی ہے یا میرا صبر۔ اب یہاں پر اداکاری کی بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ نور کا کردار ادا کرنے والی یہ اداکارہ نے اپنی آنکھوں سے بے بسی اور قرب کو جس طرح بیان کیا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ سالار کے روپ میں اداکار نے ایک ضدی اور مغرور نوجوان کے تاثرات کو بخوبی نبھایا ہے، خاص طور پر اس کے بولنے کا انداز اور غصے میں جبڑے بھینچنا اس کے کردار کی شدت کو یہاں پر واضح کر دیتا ہے۔ اب میں یہاں پر آپ کو ساتھ ساتھ ہدایت کاری اور یہاں پر جو ڈرامہ نگار ہے رائٹر کے بارے میں بھی بتاتا چلوں کہ رائٹر نے مکالموں میں تلخی اور جذبات کا توازن بہت زبردست طریقے سے یہاں پر برقرار رکھا ہے۔ ڈرامے کی رفتار اس قسط میں کافی تیز رہی جو ناظرین کو سکرین سے جوڑ کر رکھتی ہے، جو کہ ہر ڈرامہ میں چاہتا ہوں کہ ایسا ہی ہونا چاہیے کہ یہ نہ ہو کہ ڈرامہ سست پڑ جائے اور جو آڈینس ہے وہ اسے چھوڑ کر چلی جائے۔ یہاں پر ہر سین دوسرے سے جڑا ہوا محسوس ہوتا دکھائی دیا گیا ہے، کہیں بھی غیر ضروری طوالت نہیں دی گئی۔ اب اگلی قسط میں کیا ہوگا؟ کہانی اب اس رخ پر جاری ہے جہاں نور شاید سالار کی زندگی میں کسی بڑے حادثے کے وقت کام آئے گی۔ ہو سکتا ہے کہ سالار کا بزنس کسی بحران کا شکار ہو جائے یا تائی جان کی کوئی پرانی حقیقت سامنے آ جائے۔ اس قسط نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ عشق میں تیرے صدقے صرف ایک روایتی رومانوی ڈرامہ نہیں بلکہ یہ انسانی انا، طبقہ فرق اور خاندانی رشتوں کی پیچیدگیوں کی ایک گہری عکاسی بھی کرتا ہے۔ ناظرین، مجموعی طور پر یہ قسط درد، سسپینس اور ڈرامائی موڑ سے بھرپور تھی۔ جہاں سالار کی نفرت اپنے عروج پر تھی، وہیں نور کی خاموش ہمت نے یہ پیغام دیا کہ طوفان میں وہی درخت کھڑے رہتے ہیں جن کی جڑیں صبر میں پیوست ہوتی ہیں۔ ناظرین، یہ ڈائلاگ جو ہے وہ بہت ہی کمال کا تھا یہاں پر اس کا۔ ناظرین، یہ تھی میری آج کی پریڈکشن کہ آنے والے ایپیسوڈ میں کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو لازمی پر دیں۔